की ज़रिए सदारत सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का इजलास 8 अरब 18 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर कर लिए गए। मरीम नवाज हेल्थ क्लिनिक के जरिए सेहत की सहूलियात की आम आदमी तक रसाई के लिए 8 अरब 15 करोड़ मंजूर। महकमा सेहत को मरीम नवाज हेल्थ क्लिनिक्स को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन, बताएगा इस इजलास के अहवाल बारे। देखिए, पंजाब प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड ने माली साल 2024-25 के सूबाई डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी के 66वें इजलास में लोकल गवर्नमेंट एंड हेल्थ केयर सेक्टर की 2 तरक्याती स्कीमों के लिए मजमूई तौर पर 8 अरब 18 करोड़ रुपए के फंड की मंजूरी दी गई है। इजलास की सदारत चेयरमैन PND बैरिस्टर नबील अहमद अवान ने की और सूबाई वर्किंग पार्टी इजलास में तरक्याती बोर्ड की जानिब से मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक्स के जरिए सेहत की सहूलियात की आम आदमी तक रसाई के लिए 8 अरब 15 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है और महकमा सेहत को मजीद मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक को बेहतर बनाने और जदीद तर और मौसर बनाने की हदायत की गई है। इसी तरह मजीद वर्किंग पार्टी के इजलास में कुलोट और मुल्हिका आबादियों में वाटर सप्लाई स्कीम और डैम की तमीर के जरिए पानी के जराये की तरक्की PC2 के लिए 3 करोड़ 69 लाख रुपए की मंजूरी भी दी गई है। इस हवाले से चेयरमैन PND बैरिस्टर नबील अवान ने कहा कि जो फंड जारी किए जा रहे हैं इसका शफाफ तरीके से इस्तेमाल किया जाए। आपका शुक्रिया हसन रजा। सर्विसेज हस्पताल के बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के अहम फैसले। चेयरमैन बोर्ड असद असलम की ज़रिए सदारत इजलास में सिम्स लेबॉर्ट्रीज खोलने की मंजूरी। इजलास में जेनिटोरियल के नए कॉन्ट्रैक्ट की मंजूरी भी दे दी गई। सिम्स के तलबा के लिए नए हॉस्टल की तामीर की डिमांड महकमे को भिजवाने का फैसला भी किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं सर्विसेज हस्पताल के बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के अहम फैसले। चेयरमैन बोर्ड असद असलम की ज़रिए सदारत इजलास में सिम्स लेबॉर्ट्रीज खोलने की मंजूरी। इजलास में जेनिटोरियल के नए कॉन्ट्रैक्ट की मंजूरी भी दे दी गई। सिम्स के तलबा के लिए नए हॉस्टल्स की तामीर की भी डिमांड महकमे को भिजवाने का फैसला किया गया है। चेयरमैन बोर्ड असद असलम की ज़रिए सदारत इजलास में सिम्स लेबॉर्ट्रीज खोलने की मंजूरी। ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स पंजाब में कुरान पाक तकसीम करने की तकरीब। एडिशनल IG ट्रैफिक मिर्जा फरहान बेग ने 200 से ज़ायद अफसरान और जवानों को कुरान पाक दिए। अफसरान और एहलकारों ने कुरान पाक का तोहफा मिलने पर खुशी का इजहार किया है। आपको अपडेट कर रहे हैं ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स पंजाब में कुरान पाक तकसीम करने की तकरीब हुई है। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुदस्सिर हुसैन से। जो मुदस्सिर, बहुत ही अच्छा इकदाम उठाया गया है ट्रैफिक पुलिस की तरफ से, क्या कहेंगे आप इस बारे में? जी बिल्कुल, जो है वो मुबारक महीना रमज़ान मुबारक की जो आमद है और इसी सिलसिले में जो है वो ट्रैफिक हेडक्वार्टर में कुरान पाक के नुस्खे जो है वो तकसीम किए गए हैं। एडिशनल IG ट्रैफिक मिर्जा फरहान बेग और DIG टेली इमरान अहमद ने 200 से ज़्यादा अफसरान और जवानों को कुरान पाक के नुस्खे जो है वो तोहफतन दिए हैं। तकरीब में SSP हेडक्वार्टर सैयद गजनफर अली शाह, SSP अली ज़िया समेत दीगर अफसरान भी जो है वो मौजूद थे। महकमा पुलिस में जो है वो एडिशनल IG मिर्जा फरहान बेग का ये कहना है कि अच्छे फ़राइज़ की अदायगी और अवाम-उन्नास की खिदमत से दिलों में जो है वो घर कर सकते हैं जो पुलिस अफसरान हैं और एहलकार हैं। उनका मज़ीद कहना था एडिशनल IG मिर्जा फरहान बेग का कुरान पाक की तलीमात पर अमल ज़िंदगी से जो है वो संवरने का बेहतरीन ज़रिया है। उनका मज़ीद कहना था एडिशनल IG का कि कुरान हमारी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी को संवारने के लिए मुकम्मल मंशूर हयात जो है फराहम करता है। कुरान की तलीम आपको बेहतरीन साफ फराहम करने का दर्ज देती है। मिर्जा फरहान बेग का ट्रैफिक के सरबराह का मज़ीद कहना था कि कुरान पाक की तलीम पर अमल पैरा होकर आप अपने फ़राज़ को बेहतरीन तरीके से सर अंजाम दे सकते हैं। करामजीद खैर का सरचश्मा है। अल्लाह की रज़ा को ही हमें अपनी ज़िंदगी का जो है वो मकसद बनाना चाहिए। जी, आपका शुक्रिया मुदस्सिर हुसैन। आपको बताएं कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज भी रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में 11 पैसे इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर का रेट 279 रुपए 57 पैसे पर बंद हुआ है। ओपन मार्केट में डॉलर का रेट बादस्तूर 281 रुपए 50 पैसे रहा। आपको अपडेट किया जा रहा है मार्केट के बारे में। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज भी रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में 11 पैसे इजाफा हुआ है और इंटरबैंक में डॉलर का रेट 279 रुपए 57 पैसे पर बंद हुआ है। मुल्की सराफा बाजारों में सोना 600 रुपए तोला सस्ता। 24 कैरात खाली सोने की कीमत 3,11,000 से कम होकर 3,10,400 रुपए तोला हो गई। 22 कैरात सोना 2,84,850 रुपए से तजावुज कर गया। 21 कैरात सोना 2,71,750 रुपए तोला हो गया। मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सराफा मार्केट में जो है वो गुज़िश्ता कई रोज से तेजी देखने को मिल रही थी और कीमतों में मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा था। ताहम आज जो है
کاروبار کے آغاز کے ساتھ ہی صرافہ مارکیٹ میں سونے کی قیمتوں میں قدرے کمی جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ 600 روپے فی تولہ تک سونے کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے۔ 24 کراٹ خالص سونے کی قیمت 3,11,000 سے کم ہو کر 3,10,400 روپے فی تولہ ہو چکی ہے۔ اسی طرح 22 کراٹ سونا 2,84,850 روپے اور 21 کراٹ سونا 2,71,750 روپے فی تولہ کی سطح پر پہنچ چکا ہے۔ تاہم چاندی کی قیمتوں میں کوئی رد و بدل نہیں ہوا اور چاندی کی قیمت 3,310 روپے فی تولہ کی جو ہے وہ سطح پر برقرار ہے۔ عالمی منڈی میں سونے کی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے صرافہ مارکیٹ میں بھی جو ہے وہ قیمتوں میں کمی جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ عالمی منڈی میں سونا $2,946 سے کم ہو کر $2,928 فی اونس کی سطح پر پہنچ چکا ہے اور اس حوالے سے صرافہ اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کا یہ کہنا ہے کہ عالمی منڈیوں میں سونے کی قیمتوں میں کمی کے اثرات جو ہے وہ مقامی صرافہ مارکیٹ پر بھی جو ہے وہ پڑ رہے ہیں، جس کی وجہ سے آج سونا جو ہے 600 روپے فی تولہ تک سستا ہوا ہے۔ جی آپ کا شکریہ عبدالقادر۔ شہر میں چلنے والی الیکٹرک بس کا کرایہ 20 روپے کرنے سے سبسڈی میں اضافے کا امکان ہے۔ کرایہ کم کرنے سے سبسڈی کی رقم 50% ہو گئی۔ پہلے سال 14 کروڑ 89 لاکھ روپے سبسڈی دینا ہوگی۔ ہر سال سبسڈی کی رقم بتدریج بڑھتی جائے گی۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں زین العابدین کی اس نیوز رپورٹ میں۔ لاہور کی سڑکوں پر الیکٹرک بسیں رواں دواں ہیں۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی نے الیکٹرک بسوں کا کرایہ 30 سے 35 روپے کرنے کی تجویز دی تھی، لیکن وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کرایہ 20 روپے مقرر کر دیا۔ بسیں چلانے کے لیے سبسڈی کا بوجھ حکومت پر پڑے گا۔ الیکٹرک بس کا کرایہ 30 روپے مقرر کرنے سے پہلے سالانہ 8 کروڑ 98 لاکھ روپے سبسڈی دینا تھی۔ کرایہ کم کرنے سے سبسڈی میں 50% اضافے کا امکان ہے۔ 20 روپے کرایے سے 12 سال بعد سبسڈی کی رقم سالانہ 1 ارب روپے سے تجاوز کر جائے گی۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی نے سبسڈی سے متعلق ورکنگ پیپر کی تیاری شروع کر دی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تعارف کے لیے درخواستوں پر سماعت۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جو خواتین موٹر سائیکل چلانا چاہتی ہیں ان کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ چیف ٹریفک پولیس آفیسر نے سرکاری طور پر الیکٹرک بسیں چلانے کی مخالفت کر دی۔ الیکٹرک بسیں پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلانے کی تجویز دے دی۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد اشفاق۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک سے متعلق کیس جسٹس شاہد کریم نے شہری ہارون فاروق سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی۔ سی ٹی او لاہور عدالت میں پیش ہوئے اور لاہور کا ٹریفک پلان رپورٹ کی صورت میں پیش کیا۔ عدالت نے استفسار کیا کہ چیمپئنز ٹرافی کے دوران ٹریفک پلان کیا ہوگا۔ سی ٹی او لاہور نے جواب دیا کہ ٹیموں کی موومنٹ کے وقت کچھ منٹ کے لیے ٹریفک روکیں گے، میچز کے دوران ٹریفک کی روانی متاثر نہیں ہوگی۔ عدالت نے سی ٹی او لاہور کے اقدامات کی تعریف کی اور کہا کہ ٹرانسپورٹ نہ رکھنے والے سکولز کی رجسٹریشن روکی جائے۔ سی ٹی او لاہور نے کہا کہ اس حوالے سے کام نہیں کیا جا رہا۔ ایوان عدل سمیت دیگر مارکیٹوں میں پارکنگ کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ حکومت کو ٹریفک کی بہتری کے لیے 20 تجاویز بھجوائی ہیں۔ سی ٹی او نے تجویز دی کہ الیکٹرک بسیں سرکاری طور پر نہیں پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلائی جائیں۔ لگژری گاڑیوں کے مالکان اور سرکاری گاڑیوں کی جانب سے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر مال روڈ کی صفائی کروائی جائے۔ ای چلان جمع نہ کروانے والوں کو سرکاری سروسز نہ دی جائیں۔ سی ٹی او لاہور نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ ہارس اینڈ کیٹل شو کے دوران 25,000 شہری آئے، کہیں ٹریفک جام نہیں ہوئی۔ کتنی دیر سے ابھی ہارس اینڈ کیٹل شو کے ایونٹس ہوئے ہیں، 25,000 لوگوں کا ایک ایونٹ ہوا فورٹریس میں۔ کوئی ڈائیورشنز آپ نے دیکھی؟ کوئی بلاکیٹ دیکھا؟ کوئی ناکہ دیکھا؟ نیو ایئر جس دن میں نے چارج لیا اس سے 3-4 دن بعد نیو ایئر تھا، نیو ایئر کے اوپر ناکہ دیکھا؟ کوئی نہیں دیکھا۔ تو ناکوں کے بغیر اور چھاپوں کے بغیر بھی پولیس کام کر سکتی ہے اور اچھا کام کر سکتی ہے۔ عدالت نے مختلف سرکاری محکموں سے عمل درآمد رپورٹس طلب کرتے ہوئے سماعت آئندہ جمعہ تک ملتوی کر دی۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ ریلوے انتظامیہ کے دعووں کے باوجود ٹرین شیڈول معمول پر نہ سکا۔ کراچی اور کوئٹہ سمیت مختلف شہروں سے آنے والی ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار رہیں۔ کراچی سے آنے والی فرید ایکسپریس 3 گھنٹے 50 منٹ لیٹ، ملت ایکسپریس 3 گھنٹے 10 منٹ، جبکہ پاک بزنس ایکسپریس 2 گھنٹے 10 منٹ تاخیر سے لاہور پہنچی۔ اسی طرح جعفر ایکسپریس 2 گھنٹے 5 منٹ، تیزگام ایکسپریس 2 گھنٹے اور عوام ایکسپریس 1 گھنٹہ 55 منٹ تاخیر کا شکار ہوئی۔ علامہ اقبال ایکسپریس 1 گھنٹہ 40 منٹ، خیبر میل ایکسپریس 1 گھنٹہ 30 منٹ، کراچی ایکسپریس 1 گھنٹہ 10 منٹ لیٹ ہوئی۔ ٹرینیں لیٹ ہونے سے مسافروں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ ہوش ربا مہنگائی نے صارفین کی کمر دوہری کر دی۔ غریب کے لیے 2 وقت کا کھانا پکانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ سبزی اور پھلوں کی قیمتیں بھی قابو سے باہر ہو گئی ہیں اور برائلر گوشت اور انڈوں کے دام بھی کنٹرول میں نہ آ سکے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عبدالقادر۔
रोजाना की बुनियाद पर बढ़ती महंगाई ने शहरियों को दिन में तारे दिखा दिए। परचून बाजारों में सब्जियों और फलों के दाम कंट्रोल न हो सके। बाजार में अशिया सरकारी निरखों के बरक्स महंगी फरोख्त की जा रही। मार्केट में प्याज 100 रुपए किलो, टमाटर 70 रुपए, लहसुन चाइना 740 रुपए किलो, अदरक 500 रुपए, सब्ज मिर्च 160 रुपए किलो तक फरोख्त। करेले 240 रुपए किलो में दस्तयाब हैं। माह सयाम करीब आते ही फलों की कीमतें आसमान की जानिब जाने लगी। सेब काला कुल्लू 420 रुपए किलो, केला दर्जावल 300 रुपए दर्जन, केला दर्जा दुम 220 रुपए दर्जन, अमरूद 260 रुपए किलो, अनार बदाना 1200 रुपए किलो, कीनू 680 रुपए दर्जन, खरबूजा 220 रुपए किलो, पपीता 620 रुपए किलो, खजूर ईरानी 580 रुपए किलो तक फरोख्त हो रही है। ब्रायलर गोश्त सरकारी रेट लिस्ट में 595 रुपए किलो मुकर्रर, मार्केट में 660 रुपए किलो साफी फरोख्त किया जा रहा है। फार्मी अंडे 2 रुपए दर्जन मजीद महंगे 270 रुपए दर्जन में दस्तयाब हैं। कैमरा टीम के हमरा अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज।